अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 3 स्टार्ट करते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और प्लीज़ उसके साथ साथ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। आधी रात का वक्त था जब अन्ना को अपनी सांस बंद होती हुई महसूस हुई थी। वो बदहवास सी उठ बैठी थी, लेकिन सामने मौजूद शख्स को देखते हुए वो पूरी जान से लज रही थी। वो जानती थी कि उसके नकाब पर उस शख्स का रिएक्शन शदीद होने वाला है, लेकिन इतनी जल्दी? वो फटी फटी आंखों से सामने वाले को देख रही थी। नकाब मुबारक हो अनादिल, लेकिन ये पूछना था कि नकाब पर नकाब कौन से मजहब में जायज़ है मोहतरमा। उसकी बात सुनते अन्ना की आंखें खौफ से कपकपाई थी। नकाब अगर दूसरी बार भी एक शख्स से हो तो बिल्कुल जायज़ है। वो खुद को कंपोज करने की कोशिश में लगी हुई थी। शट अप डैम इट, वो सिर्फ जुबान का पास था, या शायद मेरी सबसे बड़ी भूल थी। उसकी आंखों से लपकते शोले अन्ना को बसम कर देना चाहते थे। लाइक सीरियसली, अगर तुम अपनी नका को गलती समझकर गुनाह की तरह छुपा सकती हो तो अन्ना दिलावर उसे ऐसे भी एक्सपोज कर सकती है। रेडी फॉर ब्राइड टू बी, इस तजाया अंदाज में कहते वो दुल्हन बहुत को अच्छा खासा दचका दे चुकी थी। तुम्हारा ये प्लान कभी कामयाब नहीं होगा, वो आनिश कंजे में उसकी क्लाई को जक करते हुए बोला था। प्लान करने वाली जात तो रब की है। लेट मी टेल यू वन थिंग, आज का ड्रामा मेरा प्लान हरगिज नहीं था। तुमने सबके सामने मुझे अपनाया, सो ये निकाह तो गुनाह नहीं है ना। दुल्हन बद की हालत से आहस उठाते हुए वो बिस्तर छोड़ने लगी थी जब दुल्हन ने उसे एक झटके से दोबारा बिस्तर पर गिराया था। मुझे बेकार का कोई खौफ नहीं। जादू के बारे में, मेरे जख्मों पर नमक छिड़कने के बारे में बात करें। आओ ना, पसंदीदा जज्बात को मारने की बात करें। वो उस पर झुके अपनी शहादत की उंगली उसके लबों पर फेरते हमेशा से अपने दरश्त अल्फाजों का इस्तेमाल करते उसके हिसाबों से खेला था। वो अन्ना को अच्छा खासा खौफजदा कर चुका था। दिलहान बद की गुर्बत और हमेशा से उसकी बेहुदा शायरी अन्ना के लिए खौफ का ही बायस बनी थी। मैं इस निकाह को पब्लिश कर दूंगी, अन्ना ने सहमी सी धमकी लगाई थी। करके दिखाओ, अपना अगला ठिकाना सोच लेना अनादिर। दिलहाम ने उस पर झुकते उसके शानों को लब्बू से मिस करते हुए गोया उसको धमकी का ट्रायल दिखाया था। अन्ना बेबस सी होकर रह गई थी। बहुत पछताने वाले हो तुम दिलहान, बहुत। वो एक जब्त बड़ा आंसू लड़कते हुए सुनहरी रुखसार पर आया था। जहाँ इतने पछतावे हैं वहाँ एक और सही। उसकी आंखों में हलकोड़े लेते खौफ और उसकी बातों की मसनूई मजबूती पर मजाक उड़ाते उसके बेमोल आंसू को शहादत की उंगली पर ले खड़ा हो गया था। आइंदा बहुत हवेली की तरफ कदम ही मत बढ़ाना अनादिल, वरना बहुत बुरा होगा। जाते समय भी उसे तरी लगाना नहीं भूला था। अन्ना बिखरे वजूद से उठ बैठी थी। उसे तो लगा था शायद उस शख्स का गरूर तोड़ देगी, लेकिन नहीं, वो नहीं कर पाई थी। इस बार भी अनादिल हार रही थी। सुलगती आंखों से दीवार पर चिपसा तहरीर को देखा, जो खौफ के वजन में एक और बार का इजाफा था। बाढ़ हमारे कंधों पर कुछ भी नहीं बड़ा हुआ है, कोई शिकायत नहीं कर रहा, हमारे पागल दिल का मुजरम। अनादिल दोनों हाथों में चेहरा छुपाए एक बार फिर से रो दी। इन पहेलियों को सुलझाना उसके बस में नहीं था, लेकिन एक काम था जिसके बस में था, और वो थी नफरत, जो उसे दुल्हन बहत के नाम से मंसूब होते ही हो गई थी। रोड पर तेजी से गाड़ी दौड़ाते हुए दुल्हन बहत के दर्द वो लड़की एक बार फिर से जुगा चुकी थी। उसे गुस्से की जाती से हथेली डैशबोर्ड पर मारी, जहाँ कोई नोकीली चीज जहम करते हुए खून की लकीर, गहरी लकीर छोड़ दी गई। दुल्हन बहत हथेली को देखे जा रहा था। दूर कहीं एक पंछी की पुरसोस आवाज की गूंज सुनाई देने लगी थी। रेत की दीवारों सी हाथों की लकीरें मुझ पर हंसती हैं, खुशियां दिल मेरा चीरें। कोई ना पूछे मुझसे मेरे दिल की तन्हाई, कितने टुकड़ों में है बिखरी मेरी हर छाई। गाड़ी को ब्रेक लगाए उसने नडाल से वजूद का वजन स्टीयरिंग पर मुंतकिल किया था। इसने तो कभी अन्ना दिलावर की तरफ मोहलत की भी फरियाद नहीं की थी। नस्सू पर पड़ता हुआ जोर शरियानों के फट जाने का वहम डाल रहा था। अना बात हवेली के फार्म हाउस में हुए तमाशे के बाद आज वो पहली बार क्लासेस लेने आई थी। जब दुरेद उसे ढूंढता हुआ आया था। क्या यार, तुमने बायस शादी का इतना सदमा ले लिया कि क्लासेस लेना भी छोड़ दी हैं। दुरेद उसकी जहनी हल्फशार से ना आशना अपनी बात कर रहा था। बस वो बाबा की तबीयत ठीक नहीं है। तुम सुनाओ, फिर कैसी गुजरी तुम्हारे दूल्हा बाई की दारा जान के साथ। अना के लिए ज्यादा देर एक मूड में रहना तकरीबन नामुमकिन सा था। उनकी जो गुजरी सो गुजरी। घर में सब दुल्हन बहत को खूंटे से लटकाने वाली से मिलने के लिए मुतजस्सिस हैं। इस बार उस दिन की निस्बत आज दुरेद का अंदाज काफी हद तक हल्का फुल्का था। क्यों, क्या अपने खूंटे पर लटकने का इंतजार है अब? अन्ना अपनी ही बात पर हंसी थी। दुरेद ने नासमझी से उसकी फजूल बात को देखा। वेल, बताओ कब आ रहे हैं वो अपनी दुलारी बहू को रुखसत करवाने? अन्ना की आंखें किसी एहसास के तहत सुलगी थी। मैं हैरान हूँ, ये हमारी टॉपर लड़की बेशर्मी से अपने ससुराल वालों को बुला रही है कि मुझे आकर रुखसत करवा लो। दुरेद ने उसके बकवास वालों पर घूरा तो अन्ना भी अपनी जून में वापस आई थी।
تو کیا ٹاپرز کے دل نہیں ہوتے؟ ان کا دل نہیں چاہتا دلہن بنے جب اسپیشلی دلہا بہت جیسا ڈریم بوائے ہو، بریکلی آپ کی لائف میں آ جائے اور لائف آسم سی بن جائے۔ انا کی آنکھیں چمک رہی تھی۔ یہ ایسی کایا، کل تک تو تم دلہن بد کے نام سے ستیہ ہار کھائے بیٹھی ہوئی تھی۔ دریت حیران تھا۔ مشرق کی لڑکی ہوں نا، پتی سمان سو انا ایک ادا سے کہتی ہوئی آگے بڑھ گئی تھی۔ دریت اس لڑکی کو اور اس کے مزاج کو 2 سال بعد بھی نہیں سمجھ پایا تھا۔ ایگزام کے فائنل ہوتے ہی پوری کلاس نے کہیں گھومنے کا پلان بنایا تو دریت کے فارم ہاؤس کا ڈیسائیڈ کیا گیا، جہاں انا کی شیرک پھر سے شرارتوں پر مائل نظر آئی۔ وہ سب سے آگے تھا دریت کے فارم ہاؤس کی تعریفوں کے پل باندھنے۔ اس دن ہلکی پھلکی بارش کن من ہو رہی تھی۔ صبح سے ہی وہ سستی سے اپنے پلان پر عمل کرنے کا سوچنے لگی تھی کہ دریت نے کال کی کہ اسے گاڑی بھجوا رہا ہے، فارم ہاؤس آ جائے۔ وہ گو مگو کیفے میں مطلع تھی جب پاپا نے باہر گاڑی کی آمد کا بتایا۔ کچھ سوچ کر وہ فارم ہاؤس آ گئی تھی جب اسے احساس ہوا کہ وہ تو جلدی میں سیل فون ہی گھر چھوڑ آئی ہے۔ سنا ڈرائیور، باقی سب کہاں ہیں؟ وہ گاڑی سے اترتے ہوئے ان کا پوچھنے لگی تھی۔ جی صاحب، سامنے ڈرائنگ روم میں ہیں۔ وہ مودب سا جواب دیتے وہ گاڑی میں بیٹھ چکا تھا۔ انا اس کی بات سمجھتے انداز اندر کی طرف بڑھ گئی۔ اس دن کی نسبت آج وہ فرصت سے فارم ہاؤس کا جائزہ لینے لگی تھی، جس کی طویل سرسبز باؤنڈری کسی کرکٹ میدان کا منظر پیش کر رہی تھی۔ ایک طرف گوروں کا استبل تھا، جہاں اس کے ساتھ مختلف پرندے بھی پنجروں میں قید نظر آئے تھے۔ اللہ ہی پوچھے تم سے دلہن بد، ان مصنوع پرندوں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ اسے من ہی من میں سناتے ہوئے اندر داخل ہوئی تھی۔ جب اندر داخل ہوتے اس کے قدم ٹھٹکے تھے۔ تم یہاں کیا گا رہی ہو؟ دلہن اس اپنے سامنے دیکھتے ہوئے چلایا تھا۔ آہستہ آہستہ کیا ہو گیا ہے؟ کون بہرا ہے بلا یہاں؟ ہر بات پر چلانے سے اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کوئی ہیرو ٹائپ لگو گے تو اس ہوا فہمی سے نکل آئیں۔ سو روڈ یو آر۔ اسے سامنے دیتے انا کا دل بھی سہما تھا، لیکن اپنے خوف پر اپنی زبان کو غلبہ دیا تو نہ جانے دریت والے کہاں تھے۔ شٹ اپ، میرے سوا کا جواب دو جو پوچھا ہے۔ وہ اس کے قریب آتے اس کے بازو کو اپنے آہنی شکنجے میں لے کیا تھا۔ دیکھیں میرے کیوٹ دلہا جی، آپ نے جب انا کا دل دکھایا ہے مشکل میں پھنسے ہی ہیں، اس لیے برائے مہربانی فاصلہ رکھیں، آگے خطرہ ہے۔ وہ فرصت سے اس کے باڑی ہاتھ پر اپنا مومی ہاتھ رکھتے ہوئے اسے بازو سے ہٹانا چاہتی تھی، پھر دلہن کا ایک جھٹکا کافی تھا جو اگلے سمے کٹی ہوئی ڈالی کی طرح اس کے قریب تھی۔ تم اپنی فضول کی باتوں سے درا جان کو بلا پہ سلا سکتی ہو، مجھے نہیں۔ سیدھے سیدھے طریقے سے بتاؤ یہاں کیا کرنے آئی ہو؟ دلہن کا آہنی شکنجہ مضبوط پڑا تھا۔ چوری کرنے آئی تھی دلہن بد کا دل تو نہیں، سوچا استبل میں سے ایک آدھ من پسند گھوڑا چوری کر لوں۔ نفاست سے بات کا روح موڑے وہ اسے زج کر چکی تھی۔ امیر بخش، غنی، موسیٰ، کہاں مر گئے ہو سب کے سب؟ یہ لڑکی اگلے 5 منٹ میں یہاں سے غائب ہونی چاہیے۔ اسے پیچھے کو دکھا دیے وہاں سے نکلتا چلا گیا تھا۔ اس بات سے انجان کے ایک ہلکی سے اقرار کے بعد وہ ہوش و حد سے بیگانہ ہو چکی تھی۔ دریت، جسے دلہن بد سے فارم ہاؤس پر آنے کی پرمیشن نہیں ملی تھی، بیچ راہی انہوں نے اپنا پلان چینج کر لیا تھا، جس کے لیے اس نے انا کو باہر میسج بھی کیے تھے کہ وہ ڈرائیور کو اپنا ایڈریس بتا دے، اور ڈرائیور بھی کال پک نہیں کر رہا تھا، اور انا کی اپنی غفلت سے وہ اس ہٹلر کے آستانے پہنچ گئی تھی۔ وہ کمرے میں بیٹھا سگریٹ پھونک رہا تھا جب موسم اپنے عروج پر تھا۔ دن کے بادل گرج گرج کے برس رہے تھے جب ہلکی ناک کرتے ہوئے دریت اس کے کمرے میں آیا تھا۔ کیسا رہا تمہارا ٹرپ؟ دلہن نے سگریٹ ایش ٹرے میں پھینکتے ہوئے اسے پوچھا تھا۔ اچھا رہا بھائی، پر وہ آپ سے ایک بات پوچھنی تھی۔ اس کے غصے سے دب کر رہنے والا دریت کچھ الجھا سا تھا۔ ہاں پوچھو، کیا ہوا ہے؟ کچھ چاہیے کیا؟ وہ اپنی چیئر سے اٹھتے کھڑکی کے پاس آ رکا تھا، جہاں بارش کی بوندیں ایک عجیب سا رومانی ماحول پیدا کر رہی تھی اور دل کی اداسی حد سوا تھی۔ وہ لڑکی جس دن سے اس کی زندگی میں آئی تھی اس کی زندگی کو مزید بے سکون کر گئی تھی۔ بھائی، وہ انا، دریت کی بات پر اس نے جھٹکے سے قید آلود نگاہوں سے اسے دیکھا تھا اور نظریں جھکا گیا تھا۔ بولو، اب کیا کارنامہ انجام دیا تمہارے دوست نے؟ اس کی پہلی بات کا اثر ظاہر کرنے کے لیے دوست پر زور دے کر بولا تھا۔ دریت کچھ دیر متعامل سا نظر آیا۔ اگر اسے انا کے بارے میں معلوم نہ ہوا تو؟ بولو دریت۔ دلہن غور سے اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ دیکھ رہا تھا۔ وہ انا کے بابا کی کال آئی تھی کہ وہ فارم ہاؤس کے لیے نکلی تھی۔ ڈرائیور کو میں نے ہی بھیجا تھا اسے لینے کے لیے، لیکن مس کنیکٹ ہونے کی وجہ سے وہ شاید فارم ہاؤس میں چلی گئی اور پھر ابھی تک گھر نہیں گئی۔ دریت نے بامشکل اپنی بات مکمل کی تھی، جبکہ دلہن کو تو جیسے الیکٹرک شاک لگا تھا۔ تو کہاں گئی وہ بیوقوف لڑکی؟ اسے وہاں سے میں خود نکال کے آیا تھا۔ دوبارہ پوچھو اس کے باپ سے۔ دلہن کے لہجے سے چھلکتی آہانت سے بلاتر وہ انا کی پریشانی میں سر ہلاتا وہاں سے نکل گیا تھا۔ کیا چیز ہے آپ میڈم انادل؟ بیٹھے بٹھائے نئی مصیبت۔ وہ مضطرب سا تھا، شاید ایک وجہ یہ بھی تھی کہ وہ جیسی بھی پاگل تھی پر تھی تو اس کے نکاح میں تھی۔ وہ پیشانی مسلتے ہوئے پھر سے کھڑکی کے پاس آ رکا تھا جب ایک بجلی سی دماغ سے خوندی۔ وہ بنا دیر بھاگتے ہوئے کمرے سے باہر نکلا۔ بھائی، آپ کے لیے دودھ؟ اس کے کمرے کے پاس پہنچی رمزن نے اسے باہر آتے ہوئے دیکھا تو دودھ کا گلاس اسے پکڑانا چاہا۔
दुरैत कहाँ है? बिना उसकी बात पर जवाब दिए वो बोला था, शायद बाबा जान के पास। लेकिन आप ये भाई? रमेश ने उसे आवाज दी, पर उसे अपने गिर चादर लपेटे वहां से निकल गया था। बाबा जान के कमरे में झांका तो दारा जान, बी जान और बाकी सब बैठे नजर आए थे, जबकि दुरैत उनसे नजरें बचाते हुए मोबाइल पर कुछ टाइप करने में मसरूफ। कुछ देर कंफ्यूज सा ठहरा और वह बिना दुरैत को मुखातब किए वहां से निकल आया था और बिना ड्राइवर के खुद ही वहां से निकलते फार्म हाउस आया था। तमाम लाजमी से उसे देखते हुए अलर्ट हुए थे। उसे याद था कि वो उन्हें वादे देता वहां से निकला था, जिन्होंने शायद अंदर झांका भी नहीं था। दुल्हन बाबा, आप यहाँ इतनी बारिश में? हैरियत तो है ना बेटा? मिरन बख्श उसे देखता हुआ आगे बढ़ा था। मिरन, वो लड़की कहाँ है? आई मीन अन्ना। वो उलझा सा पुरशिकन माथा लिए बोला था। अब अल्लाह क्या दे, समझ नहीं आया। अच्छा, वो बिटिया आपके कमरे में सो रही है। बारिश और सर्दी इतनी थी, शायद इसलिए वो वापस नहीं गई। मिरन समेत तमाम लोग यहाँ हुई कार्रवाई से आगाह थे। सो अन्ना दलामन के हवाले से उनके लिए मुकदम ठहरी थी। वो बिगड़े तेवर उसकी क्लास लेने का सोचते हुए अंदर बढ़ा। अपने कमरे में दाल हुआ तो वहाँ हर चीज बेनियाज से सोई हुई थी। जब उसके माथे पर जमी बैंडेज ने दुल्हन को चुंकाया था, वो धीरे से उसकी जाना कदम बढ़ा गया था। उसे अच्छे से याद था कि जब वो यहाँ आई थी उसके माथे पर ऐसा कुछ नहीं था, तो उसका मतलब आंखों के सामने से जितने का मंजर घूमा तो अपनी गफलत पर गुस्सा आया। सख्ती से मुठियां बीचे अपने गुस्से को कंट्रोल किया और होले से उसके गुलाबी चेहरे से छूती अपनी उंगलियों का लम्स उसके बैंडेज पर छोड़ा था। बारिश के जोर पकड़ने की आवाज उसे मुतफक्कर में मुतला कर गई थी। क्या वो इतनी पागल थी कि उसे घर जाना याद नहीं था? दुल्हन अपने गिर शाल लिपटे खड़ा हुआ था और कदम बाइक की जानब बढ़ाए और दुरैत को उसकी यहाँ मौजूदगी का बताते उसके बाबा को आगाह करने को कहा था। बाबा, आपके लिए कुछ खाने को लाऊं? मीरान मोदम सा खड़ा उसे पूछ रहा था। नहीं मीरन, तुम जाओ। रुको, क्या उसने खाना खाया और चोट कैसे लगी उसके सर पर? दुल्हन का तफ्शीशी अंदाज ऐसा था कि जैसे मीरान का उस सब में हाथ हो। बाबा, वो आपके जाने के बाद मीरान उसे तफसील बताने लगा था कि कैसे उसके जाते ही वो रूम सलाह करने आया था, जब उसने अन्ना को एक साइड पर गिरे हुए देखा था और उसके माथे से खून निकल रहा था। मीरान को खाना कमरे में भेजने का कहते वो वापस आया था तो वो अभी भी ऐसी ही लेटी हुई थी। वो तजबस का शिकार था। उठाए तो कैसे उठाए? अनादिल उस पर जो कि हल्के से उसका छाना हिलाते हुए बोला। अना करवट बदलते रूह मोड़ गई थी और कंफर्टर में मजीद खुद को लिपटे सो गए। नींद में अभी इस लड़की की अकड़ खत्म नहीं हुई। अनादर वेक अप, टेक अ डिनर डैम। उसके चेहरे से कंफर्टर खींचते हुए उसने अन्ना के चेहरे पर हाथ रख के जगाया तो जाना माना पहचाना लम्स पाते ही वो उठ बैठी थी। ओ लंबी जमाई, तू जमाई आ गया आप? अंगड़ाइयां और जमाइयां लेते हुए दुल्हन के साथ पछतू पर एहसान की उठ बैठी थी। दुल्हन ने खौफजदा होते हुए उसको देखा। घर क्यों नहीं गए तुम? वो उसे जिरा कर रहा था। अन्ना ने बेजार निगाहों से उस पर डाली। ये भी मेरा ही घर है, सो मैं यहाँ रहूं वहां रहूं, क्या फर्क पड़ता है? वो बेफिक्री से कंफर्टर से निकलते बालों को एक जुड़े की शक्ल देते हुए वॉशरूम में घुसी थी। दुल्हन इस लड़की से शादी से पेश नहीं आना चाहता था। दुल्हन बात के जिंदगी के असूल में शामिल था कि अजनबी पर अपन वाला रोप नहीं रखना था। लेकिन वो लड़की आप यहाँ क्यों आ गए? वॉशरूम से निकलते उसके सवालात भी लाई थी, क्योंकि आज रात में अपनी तीसरी बीवी के साथ स्पेंड करना चाहता था। दुल्हन उसे कोने से पकड़े बिस्तर तक लाया तो अन्ना के चेहरे पर एक साया सा आकर गुजरा था। लेकिन मैं बिल्कुल इस चीज में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। इनफैक्ट मेरी गलती से बन जाने वाले दूल्हा साहब, मुझे आप में भी इंटरेस्ट नहीं है। उसकी जात की नफी करते हुए अपना बाजू उसकी गिफ्ट से छुड़ाने लगी थी। क्यों? मैं एक टिपिकल फेडरल पॉलिटिशियन जिसे शादियों और बच्चों के अलावा कोई काम नहीं है, तो अपनी इतनी यंग और खूबसूरत बीवी के हुकूक पूरे नहीं करेगा तो यकीनन नाइंसाफी होगी, जो इतलावी से यहाँ चली आई अपने दूल्हा बहत के पीछे। वो एक एक बात चुबाते उसकी और दुरैत की बातें दोहराने लगा था। उसका मतलब था कि दुरैत अपने भाई को हर चुगली लगाता है। वो हयालू में ही दुरैत की क्लास लेने लगी थी जब दुल्हन की हद दर्जे बढ़ती हुई कुर्बत पर बुकलाई। हाँ हाँ, तो वो है ना आप ऐसे। वो पीछे को सिरकी थी। तुमसे बेहतर कौन जानता है अनादिल कि दुल्हन बाद की कितनी बीवियां हैं? गन्नी मुछू तले काटा लब मुस्कुराए तो अन्ना की जान पर बने। मुझे क्यों पता होगा? भला एमे हम हुआ की खुश फहमियां लाहा के अन्ना दिलावर फजूल नहीं है जो आपकी जासूसी करे। वो बड़े इत्मीनान से कह रही थी, लेकिन नजरें ऊपर उठाने की जरूरत नहीं थी। जब दुल्हन बहत ने उसके कानों की लोगों हल्के से चुबाया था और वो तड़प ही तो उठी थी। क्या चाहते हैं आहड़ आप? गोया शिकत मानी थी। आजादी। दुल्हन बहत ने लगे पटे बिड़की कहा था। क्यों? अनादिल हूं ना मैं। क्योंकि अना दुल्हन बहत के दिल में रहती है, इसलिए वो अनादिल है। सो इस आजादी से आपने मर जाना है तो बेहतर यही है कि वो पाबंद वादा रहे आप। मिस्टर दुल्हन बहत इन आंखों में छुपे राजू से पर्दा उठाने को उसकी आंखों में झांकने लगी थी। जब दुल्हन साकत हुआ था, तुम्हें नहीं लगता कि तुम मौत की वादियों का सफर कर रही हो? दुल्हन उस पर अपनी गिरफ्त दिली की हुए दूरी बनाते हुए बोला था। मैं दुल्हन भट्ट की तीसरी बीवी बनकर भी खुश हूँ, इसलिए हम दोनों के लिए ये फायदेमंद है कि हम इस रिश्ते को निभाएं और इस हद तक निभाएं जहाँ कोई एक हार ना माने। उसकी नजरों में झांकते हुए बोली थी। तो मैंने हार मानी अनादिल। तुम्हारे यहाँ से जाते ही डिवोर्स पेपर मिल जाएंगे तुम्हें। एकदम से अजनबी बनते अपने होल में सिमटा था।
غلط فہمی ہے آپ کی مسٹر دلہام. وہ خوابوں کی کرچیاں جو فی الحال آپ کی آنکھوں میں چبھتی ہیں وہ بکھرے تو بد حویلی کا شیرازہ بکھر دیں گی. اس لیے ڈیورس والی غلطی تو کبھی مت کریے گا دلہن بہن. ہاں سہاگ کا جوڑا بھیجیں گے تو خوشی خوشی آ جاؤں گی اپنے دلہا بہت کے پاس. انا کے تانے تشنو کے ساتھ بات کو وہیں غیر سنجیدہ روپ پر لے جانا دلہام کو سخت زہر لگا تھا. اسے کچھ ساتھ سنانے کو آگے بڑھا جب دروازہ ناک ہوا اور میران کھانا کا کہہ رہا تھا. او واو کھانا, ایسا لگتا ہے کہ یہ لفظ سنا ہے کہیں. یاد آیا صبح سے ہی میرے پیٹ میں دوڑتے چوہے اس راہ کو سنا رہے تھے. وہ شرارتی انداز میں کہتے ہوئے دروازہ کھول گئی تھی. دلہان کی لال انگارہ آنکھ اس پر گڑی تھی جو ٹرے کو بستر پڑھ کے مزے سے کھانا کھانے بیٹھ چکی تھی. ویسے اپنے یہ دلہا بہت نوالا منہ میں رکھے اسے مخاطب تھی جو سر ہاتھوں میں گرائے بے بس سا بیٹھا تھا. ڈیوورس بھی نکاح کے جیسے 2 بار دو گے. وہ اپنی بات مکمل نہیں کر پایا تھا جب وہ چند سیکنڈ میں اس کے سر پر پہنچا تھا. اس کا چہرہ سختی سے اپنے ہاتھ میں جگرا تھا. ناکن والا گلے میں اٹک گیا تھا. آنکھوں سے پانی برسنے لگا تھا. تمہیں یہ کوئی ڈرامہ نظر آ رہا ہے جہاں تم نکاح اور ڈیورس کو مذاق سمجھتے ہوئے بار بار انجوائے کرنا چاہتی ہو. ساتھی سے کہتے اس نے انا کا چہرہ جھٹکا. پہلی بات کہ دلہن بد آپ کے ہاتھ بڑے سخت ہیں لے کے جبرے کو ہلا دیا. ابھی تو کھانا شروع کیا تھا میں نے. ہے دوسری بات یہ کہ میں بھی آپ کی طرح یہی سمجھانا چاہ رہی ہوں کہ یہ شادی بیاہ ڈیورس والی باتیں مذاق نہیں ہوتی. اللہ نے بھی حلال چیزوں میں سب سے ناپسندیدہ چیز یہ ڈیورس کو کہا ہے. تو کیا ہی اچھا ہوا کہ صلح صفائی سے رخصتی کی بات کی جائے تاکہ میرے بابا بھی بیٹی کا گھر بستا ہوا دیکھ کے خوش ہوں. بڑے آرام سے اپنی زبان کے مزید جوہر دکھاتے ہوئے وہ پھر سے کھانے بیٹھ گئی تھی. دلہام اس کو دیکھنے لگا تھا. یا اللہ کھانا ہضم ہو جائے, کیسے بھوکھڑ لوگوں کے جیسے گھوڑے ہیں آپ مجھے. دلہن بہت کھانا ہے تو کھا رہی ہوں, اگر آپ نے کھانا ہے تو کھا لے. میرے باپ کے تو نہیں, آپ کے باپ کے پیسوں کا ضرور ہے. دلہن اس کو دیکھ کے ڈر گیا تھا. اس کے ساتھ کوئی ہنسی خوشی بھی زندگی کرتا شادی کرتا تو پاگل ہو جاتا. اور دلہن بات کے سر پر تو بار بار وہ زبردستی تھوپی گئی تھی. پہلے نکاح کے وقت مجھے بالکل معلوم نہیں تھا کہ آپ اتنے امیر ہیں, لیکن دوسرے نکاح کے وقت میں بہت کچھ جان چکی ہوں. یہ بھی کہ آپ ایک مشہور شخصیت ہیں, میرے ناپسندیدہ شعبے سے تعلق رکھتے ہیں, میری ناپسندیدہ جگہ پر رہتے ہیں, اور یہ بھی پتہ نہیں کہ کتنا ہی میری پسند کے خلاف کام کرتے ہیں. آدھا لقمہ منہ میں اور آدھا ہاتھ میں لیے وہ دلہن بد کے سیر و ہون جلا چکی تھی. فارم ہاؤس کی رات انا نے اس کے بیڈ روم میں گزاری تھی, جبکہ دلہن نے پوری رات اس کی موجودگی کو آس پاس محسوس کرتے جلتے ہوئے گزاری تھی. صبح وہ اس کے اٹھنے سے پہلے جا چکا تھا, جبکہ میران کو اس کا گھر چھوڑنے کی خصوصی ہدایت بھی دی تھی. وہ گھر پہنچی تو دلاور جدانی اس کا انتظار کرتے ہوئے نظر آئے تھے. کیا کرنا چاہ رہی ہو تم انو؟ دبی راہ کو خریدنے سے ریت ہی ہاتھ آئے گی, اور اگر غلطی سے کوئی جو چنگاڑی سلگی تو میرے بچے مجھے ڈر ہے کہیں وہ تمہیں ہی نہ زخمی کر دے. گھر میں آتے ہی باپ کے کڑے سوالات اسے مزید غصہ دلا رہے تھے. اپنا حق لے رہی ہوں بابا, کیوں چھپا رہا ہے وہ مجھے؟ اس دنیا کے سامنے مجھے ایکسپوز کرنا ہی ہوگا میری مسمم حیثیت سے. وہ پورے اعتماد ادا میں کہتے ہوئے کمرے میں گھسی. شاور لیتے اس کا دماغ کچھ ہلکا ہوا تھا تو وہ آگے کا سوچنے لگی. دلہن بد اور بد حویلی کے مکینوں کی پر اسرار خاموشی کو توڑنے کا توڑ کر رہی تھی. شب و روز ایسے ہی گزرے تھے. پڑھائی ختم ہو چکی تھی, جبکہ جاب کی تنگ و دو کا وہ سوچ رہی تھی جب ایک دن دریت کی کال پر وہ حیران ہوئی کہ دارا جان سب کے ساتھ اس کے گھر آنا چاہ رہے ہیں. انا کے تو پاؤں زمین پر نہیں ٹک رہے تھے. کامیابیاں بھی کہ سمٹنے میں نہیں آ رہی تھی. بابا کچھ دنوں میں دارا جان اور بد حویلی کے لوگ آئیں گے. ان کے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے خوشیوں کی نوید لائی تھی. جب کمرے میں چھایا ہوا غیر معمولی سناٹا اور دلاور جزدانی کی خاموشی اسے ٹھٹکا گئی. بابا ان کے کاندھے پر ہاتھ رکھتی پکارنے لگی جب ان کے بے جان وجود بے توازنہ سا ایک طرف کو گرنے لگا تھا. جب انا انہیں اپنی پناہ میں لینے لگی تھی, ابھی کچھ دیر پہلے ہی وہ ان کا ناشتہ کروا کر گئی تھی. بے یقینی تھی کہ حد سو. انا کی آو پکار پر اہل محلہ اکٹھے ہوئے اور دلاور کے بے جان وجود ان سب کو اس بیچاری پر رحم کھانے پر مجبور کر گیا تھا. ابھی اس کی ماں کو گزرے زیادہ وقت نہیں گزرا تھا, اور دوسرا آج تک کوئی بھی ان کا رشتہ دار یا دوست وہاں ان کے گھر آتا جاتا نہیں تھا. تبھی وہ سب انا کو لے کر بھی پریشان سے تھے. دلاور جدانی کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا جو جان لیوا ثابت ہوا. کشف جو اس کی کلاس فیلو تھی اور اس کے ہمسایوں میں رہتی تھی, تمام کلاس آگاہ کیا تو دریت بھی ان کے جنازے پہ آیا تھا. سوئم کے بعد وہ محلے والی خواتین اسے تنہا جانتے اس کے ساتھ رہ رہی تھی. سوئم کے بعد گھر چل دی تھی جب دریت اس کے پاس آیا تھا. انا بی بریو یار, ہمت کرو پلیز. اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھتے دلاسا دینے لگا تو وہ ٹوٹ کر بکھری تھی. ایک بار پھر وہ اپنے ماں باپ کو رو دی تھی. دریت نے کچھ سوچتے ہوئے دلہن بد اور دارا جان کو بھی اس پر گزرے سہانے کے متعلق آگاہ کر دیا تھا. دارا جان ٹھہرے صدا کے نرم اور دلہن کے حوالے سے بھی اسے مودب جانتے تھے. ان کے پاس آئے تھے. انا باہر ان سب کے درمیان بیٹھی ہوئی تھی جب دلہن گھر کے اندر غائب ہوا تھا اور کچھ دیر بعد مطمئن سا واپس آیا تھا. دارا جان اپنے محسوس نرم انداز میں اسے بات کر رہے تھے, جبکہ بی جان بھی
तनकीदी निगाहों से इस छोटे से घर को देखते हुए दुल्हन बद की चॉइस देख रही थी, क्योंकि घर में यही बताया गया था कि अन्ना के साथ दारा जान ने दुल्हन बद की पसंद पर निकाह करवाया है। दारा जान ने उसे बद हवेली जाने का कहा तो वो नफी में साड़ी लागे थी। मैंने कहीं नहीं जाना, अपने पापा का घर छोड़ के मैं यहीं रहूंगी। उसकी जिद पर दुल्हन ने कुछ चौंकते हुए उसको देखा। इस मौके पर तो वो कोई गेम नहीं खेल सकती थी। दारा जान रहने देते हैं, अगर ये नहीं जाना चाहती तो आप उन्हें फोर्स मत करें, दुल्हन ने रसानियत से कहा था। अन्ना ने एक सुलगती निगाह पर डाली और रूह मोड़ लिया। बेटा जी, वो भी तो आपका ही घर है ना। दुल्हन की दुल्हन होने की हैसियत से बीजाम भी अपने पुर शफीक अंदाज में बोली थी। अन्ना फिर भी नफी में साड़ी ला गई तो उन्होंने ज्यादा फोर्स करना मुनासिब नहीं समझा। हालात ही कुछ ऐसे थे। पर दारा जान दुल्हन बद को उनके पास रहने का कहा था, क्योंकि शहर में ज्यादा काम उसी के होते थे। वो बाहर आते एहतजाज बुलंद कर गया था। दारा जान, मैं 24 घंटे कैसे भला इस मोहतरमा के पास रह सकता हूँ, और मोहल्ले के लोग क्या सोचेंगे, मेरी एक पहचान है। फिर क्यों, लोगों को और कोई काम नहीं है तुम्हें सोचने के अलावा? या तो फिर इसे काहिल कर लो अपने साथ चलने के लिए। अन्ना बच्ची यहाँ अकेली नहीं रहनी चाहिए। दारा जान हुक्म मुसल्लत करते हुए जा चुके थे। क्या मुसीबत है ये लड़की। इन सब के जाते ही वो भी वहां से चला गया था। मूसा, किसी मुस्तकिल औरत का बंदोबस्त करो अनादिल के साथ रहने के लिए, उसने गाड़ी ड्राइव करते हुए मूसा को हुक्म दिया था। जी बेहतर। और हाँ, एक गार्ड को भी मुश्किल हाल कर दो जो उसके आने जाने में भी उसके साथ रहे। मुनासिब जगह देखो मोहल्ले में, और उसके लिए गाड़ी भी मुस्तकिल होनी चाहिए। उसके लिए तमाम सहूलियात का इंतजाम करते हुए गोया दारा जान की अंदेशात और इतराजात को खत्म करने लगा था। रात की वो तन्हा लेटी तो घर के सन्नाटे उसे हुलाने लगे थे। वो सर घुटनों पर ढकाए बाहर से में बैठी फर्श पर अपनी उलझी जिंदगी की लकीरें खींच रही थी, जब 2 कदम उसके सामने आ रुके थे।